अस्सलाम वालेकुम। ख्वाजा आसिफ भट्ट अर्ज़ कर रहा। नाज़रीन इकराम, जैसा कि आप जानते हैं कि इस मुल्क की मुआशी तबाही और बर्बादी और इसके दिवालियेपन में दो ख़ानदानों का हाथ, जरदारी ख़ानदान और नवाज शरीफ खानदान। तफसील में नहीं जाता हूँ भाई, ये इशारा काफ़ी। अब मुल्क के अदारों का बेड़ा गर्क करने में भी इन दोनों ने अखीर कर दी है। आसिफ अली जरदारी पीपल्स पार्टी पे भारी ले डूबा पीपल्स पार्टी को, जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पीपल्स पार्टी को, और तारीक कर दिया उसने मुस्तकबिल अपने बेटे बिलावल भुट्टो का। आसिफ अली जरदारी ने एक ऑर्डिनेंस जारी किया है जो पीपल्स पार्टी के मिजाज के बिल्कुल खिलाफ है, उसकी तारीख के खिलाफ है, उसके सियासी सफर और उसकी पर्दाख्त के खिलाफ है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस जारी किया है। आपके लिए ये जानना निहायत जरूरी है कि आपके मुल्क के साथ क्या हो रहा है, आपके मुल्क के अदारों के साथ क्या हो रहा है, और निज़ाम अदलो इंसाफ के साथ क्या अन्याय हो रहा है, तबाही और बर्बादी हो रही है इन दोनों खानदानों के हाथ। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस के दो नुकात पे मैं रोशनी डालूंगा आज। नंबर 1, इसकी फॉर्मेशन पे, यानी इसकी तश्कील पे। 3 सुप्रीम कोर्ट के जजेस पर मुश्तमिल एक कमेटी होती है जो ये फैसला करती है कि किन जजेस को इकट्ठा करके कोई बेंच तश्कील दिया जाएगा। बेंच से मुराद ये है कि किसी मुकदमे को सुनने के लिए फर्ज करें 3 जजेस हैं, तो ये कमेटी फैसला करती है कि वो 3 जजेस कौन होंगे, और फिर कमेटी ये भी फैसला करती है कि कोई खास मुकदमा किस बेंच को भेजा जाएगा, किसके जिम्मे लगाया जाएगा। पहले ये कमेटी मुश्तमिल हुआ करती थी, प्रिंसिपल ये था, उसूल ये था कि चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, उसके बाद सीनियर मोस्ट सुप्रीम कोर्ट के जज, और उसके बाद सेकंड नंबर पे सीनियर मोस्ट जज। इन 3 लोगों पे ये कमेटी मुश्तमिल हुआ करती थी। अब बेहयाई ये बरती गई है, ऑर्डिनेंस के जरिए दस्तखत किए हैं आसिफ अली जरदारी ने। अब कमेटी की तश्कील इस तरह होगी: चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट और एक सीनियर मोस्ट जज, और एक जज चीफ जस्टिस की अपनी मर्जी का। और ये कमेटी तश्कील भी पा गई है जिसमें अब बेंच में कौन कौन जजेस शामिल होंगे वो फैसला करेंगे, कौन कौन से केसेस कौन सा बेंच सुनेगा ये कमेटी फैसला करेगी। उस कमेटी में चीफ जस्टिस खुद यानी काजी फायज ईसा सियारूख खुद, सीनियर मोस्ट जज यानी मंसूर अली शाह, और एक जज उसमें रखा गया है चीफ जस्टिस ने अपनी मर्जी से जिसे रखा है। वो एक टर्म सुनी थी इमरान खान की जुबानी, कोई मैच हो रहा था, मेरा तो क्रिकेट के साथ कोई दिलचस्पी नहीं है, लेकिन उसने कहा था कि ये रेलू कट्टे, एक रेलू कट्टा जज अमीरुद्दीन, जस्टिस अमीरुद्दीन अपनी मर्जी से उसने कमेटी में से रख लिया। क्यों? वो इसलिए कि कमेटी फैसला करती है और अक्सरियत से करती है। अब मंसूर अली शाह, जब तक ये काजी फायज ईसा मौजूद है, कौम की बदकिस्मती शूमिय किस्मत से, तब तक मंसूर अली शाह का इस कमेटी में होना या ना होना एक बराबर है ना, क्योंकि एक तो वो खुद है, दूसरा उसने अपनी मर्जी का एक रेलू कट्टा साथ रख लिया, बेहयाई के पानियों में लुथड़ा हुआ। अब जो बेंच वो चाहेगा काजी फायज ईसा, उसकी फॉर्मेशन वही होगी। जो मुकदमा वो चाहेगा जिस बेंच को तफवीज करना समात के लिए वो करेगा। मंसूर अली शाह तो एक है, अकेला है, ये तो 2 हैं। लिहाजा एक तो अपना मसला उस एजेंडे पे अमल दरामद करने के लिए जो एजेंडा दीवार के पीछे बैठे साए उन्हें वक्तन फोक्तन भेजते रहते हैं। इस एजेंडे का आगाज हुआ था इमरान खान को अहाता अदालत से गिरफ्तार करने, धक्के देकर बैंकर में बैठाने, उसके रद्द अमल में 9 मई होने, और फिर पीटीआई पे तमाम दोज़ख खोल दिए जाने, इमरान खान को सजाएं दिलवाने, उस पर नाजायज मुकदमत बनवाने, इलेक्शन चुराने, दहशत फैलाने, जलसों की इजाजत ना देने। आज तक ये सारे का सारा वो पैकेज है, वो एजेंडा है जिस पर काजी फायज ईसा काम करता चला रहा है। क्योंकि जुडिशरी के अंदर एक बगावत फैलती चली जा रही थी, उससे निपटने के लिए अब आईनी इस्लाहात के नाम पर आइन का और कानून का खुलिया बिगाड़ा जा रहा है।
مثلا ایک بات میں آپ کو کہتا چلوں، پھر چلتے ہیں اسی موضوع کی طرف۔ نمبر 1، یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ بغاوت کی ہے جوڈیشری نے، فوج کی بات نہیں مانی۔ سیدھی بات میں کوئی اسٹیبلشمنٹ نہیں، کوئی مقتدرہ نہیں، کوئی سلیمانی ٹوپی پہنے نہیں، کوئی پردے کے پیچھے محرک کوفتے نہیں، کوئی طاقتور حلقے نہیں، فوج کی بات ماننے سے، ڈکٹیشن لینے سے انکار کر دیا ہے۔ یہ چھوٹی سی بغاوت نہیں ہے، یہ 76 سالوں میں پہلی دفعہ ہوا۔ بڑا داغدار کردار رہا ہے عدلیہ کا، لیکن اٹھے ہیں لوگ اب انہیں قابو کرنے کے لیے، اس بغاوت پر قابو پانے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ اور دوسرا جو سیٹ بیک ہوا ہے، آپ نے دیکھا کہ بل پیش کرنا چاہتے تھے، ان کا خیال تھا کہ ہمارے نمبر پورے ہیں، نمبر پورے کروا دیں گے، کروانے والے کروا دیں گے۔ اور بھائی ان کا خیال تھا جو 16 سیٹیں ہونے کے باوجود اور پنجاب میں 350 میں سے 22 سیٹیں جیتنے والی پارٹی کی ایک خاتون کو پکڑ کر وزیر اعلیٰ بنوا سکتا ہے، جو وہ پیچھے کام کر رہا ہے پردے کے پیچھے، یعنی ہماری پاک افواج کی قیادت کا وہ حصہ جس نے یہ ساری ڈبہ فلم ریلیز کر رکھی ہے پورے ملک کے اندر، جسے کہ جی ہم پورے کر لیں گے، انہیں پتا تھا یہ تو ہمارے پیچھے ہے۔ تو یہاں بھی ایک بغاوت، عدالت کے اندر بھی بغاوت، لینے کے دینے پڑ گئے، اور اب یہ اخلاقی حدود کو پار کر چکے۔ آئیے پھر اس آرڈیننس کی طرف۔ اس آرڈیننس میں دوسرا بے ایمانی پر مبنی نقطہ اور پہلو یہ ہے کہ جو مقدمہ پہلے ہوگا پہلے وہ سنا جائے گا، یعنی 56,000 مقدمات پینڈنگ ہیں سپریم کورٹ میں، اور جو درخواستیں دے رکھی ہیں یا مستقبل قریب میں دی جائیں گی کہ فارم 45 کے مطابق کوئی بندہ کہے گا میں جیتا تھا، انہوں نے فارم 47 میں ہارنے والے کو جیتنے والے کی جگہ رکھ دیا، تو ان کی حکومت اڑ جائے گی۔ اب جاتے جاتے قاضی گند کیا گھول کر جا رہا ہے کہ آرڈیننس جاری کروا دیا کہ جو پہلے سے کیسز موجود ہیں پہلے وہ سنے جائیں گے، پھر بعد میں کیسز سنا جایا کریں گے۔ یعنی اگر کوئی عدالت میں مقدمہ دائر کرے گا کہ جناب مجھے انصاف دیا جائے، میں تو جیتا ہوا ہوں، تو اس کی باری اس کے مقدمے کی کوئی 12 سال بعد آئے گی، چلے مبالغہ چھوڑے، کم از کم 5 سال کے بعد اس کی باری آئے گی۔ فارم 45 اور 47، اور دوسرے لفظوں میں 8 فروری کے انتخابات میں جو دھاندلی ہوئی اس سے متعلقہ کوئی بھی مقدمہ جو ہے اب تو اٹھا کے پرے مار دے گی وہ کہ جناب یہ صدارتی آرڈیننس ہے۔ یہ کچھ ہو رہا ہے آپ کے ملک کے اندر، اور یہ کمزور کے ساتھ ایسے ہی ہوتا ہے، کمزور فرد ہو یا قوم، جس کے ہاتھ میں تھوڑی سی طاقت اور قوت ہو، وہ پھر روند کر رکھ دیتا ہے، روند کر رکھ دیا ہے 25 کروڑ عوام۔ ذرا غور کیجئے گا ناظرین اکرام، سوچنے کا وقت۔ میں بار بار کہتا ہوں، ہر ولاگ کے آخر میں میرا دل کرتا ہے کہ میں آپ کو یہ کہتا چلا ہوں تاکہ آپ گواہ رہیں کہ یہ ملک ڈوب رہا ہے، یہ ملک ٹوٹ رہا ہے، یہ ملک انارکی کی طرف بڑھ رہا ہے۔ اس ملک کے اندر سروں کی فصلیں پک چکی ہیں جو کٹے گی، زمین مجھے سرخ نظر آ رہی ہے، انتقام کے شعلے آسمانوں کو چھوتے دکھائی دے رہے ہیں مجھے باطنی سطح پہ۔ ایک دفعہ ہی لاوا پھٹ نکلے گا، نکلیے، احتجاج کیجئے۔ اللہ حافظ ناظرین اکرام، ملتے ہیں اگلے ولاگ۔